बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल फ़ी किताबिहिल हकीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तजिदन्ना अशद्दन्नासि अदावतन लिल्लज़ीना आमनुल यहूदा वल्लज़ीना अशरकू। सदक़ल्लाहु तबारक व तआला। इस वक्त हम अपने इस वीडियो पैगाम के ज़रिए आप सब से एक अहम और नहायत ही हसास मसले पर गुफ्तगू के लिए हाज़िर हैं। जैसा कि सारी दुनिया जानती है कि इस वक्त फ़लस्तीन में मज़लूम, बेगुनाह और मासूम बच्चों के साथ, वहाँ की मुस्लिम औरतों के साथ किस कदर बर्बरियत और जुल्म इसराइल की तरफ से किया जा रहा है, ये किसी भी इंसान से मख्फी नहीं। सोशल मीडिया के ज़रिए वहाँ पर चल रही जुल्म व बर्बरियत से हर आदमी आशना है। मैं इस वक्त इस अपनी वीडियो पैगाम के ज़रिए सबसे पहले इसराइल के उस जुल्म और बर्बरियत की कड़े अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ, और जिस कदर इसकी मज़म्मत की जाए वो कम है, बल्कि बहैसियत मुसलमान सिर्फ़ हमें ही नहीं बल्कि जिस भी इंसान के दिल में, सीने के अंदर दिल है और जिस भी दिल के अंदर रहम है, उसे इस जुल्म और बर्बरियत जो फ़लस्तीनी मुसलमानों पर फ़लस्तीन के अंदर इसराइल की तरफ से किया जा रहा है, उसकी मज़म्मत और उसे कंडेम किया जाना चाहिए, क्योंकि ये इंसानी खून बड़ा कीमती खून है। और आप देखते हैं कि इस वक्त फ़लस्तीन की सरज़मीन पर पानी की तरह खून को बहाया जा रहा है, और उन निहत्ते मज़लूम छोटे बच्चों को, औरतों को जिस जुल्म बर्बरियत और जिस सफाकी के साथ और जिस बर्बरियत के साथ कत्ल किया जा रहा है, वो सारी इंसानियत के लिए शर्मनाक बात है। और सिर्फ शर्मनाक ही नहीं बल्कि इंसानियत के सर को नीचा करने वाला एक ऐसा वक़ूआ है कि इसकी जिस कदर भी मज़म्मत की जाए वो कम है। मैं इस मौके पर अपनी तमाम अवाम उन्नास से, बिलखुसूस उम्मत मुस्लिमा से इस बात की अपील करना चाहूँगा कि फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ इस वक्त इजहार हमदर्दी करना सिर्फ मुस्लिम कौम ही के लिए नहीं बल्कि हर इंसान को इस जुल्म को देखते हुए इसकी मज़म्मत करनी चाहिए, और फ़लस्तीनी लोगों के साथ, फ़लस्तीन के उन मज़लूमों के साथ इजहार हमदर्दी करना ये इंसानी फरीज़ा बन जाता है। इस वक्त हम देख रहे हैं कि बड़े अफसोस की बात है कि वो आलमी तंजीमें, वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, बिलखुसूस ह्यूमन राइट्स की जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, इंसानी हुकूक की जो बात करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, उनकी खामोशी और उनका साइलेंट रहना इस वक्त अफसोसनाक है। बल्कि इस वक्त होना तो ये चाहिए कि तमाम ममालिक को, तमाम कंट्रीज़ को इस वक्त मज़हब से ऊपर उठकर इंसानियत की बुनियाद पर इसराइल के इस जुल्म व सितम की सिर्फ मज़म्मत ही नहीं बल्कि इसराइल को इस बात पर सारी दुनिया के ममालिक को मजबूर करना चाहिए कि वो इस खून रेज़ी को फ़ौरन बंद करे और इंसानियत के कत्ल के इस जुर्म अज़ीम का जो वो इर्तिकाब कर रहा है, इससे उसको बाज आना चाहिए। मैं अपने मुल्क हिंदुस्तान की गवर्नमेंट, हुकूमत हिंद से और वज़ीर आज़म हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी से ये अपील करना चाहूँगा कि हिंदुस्तान एक अपनी अलग पहचान रखता है सारी दुनिया के अंदर। यहाँ की जमहूरियत और एक बहुत बड़ा मुल्क यहाँ ये हमारा हिंदुस्तान है, लिहाजा एक बहुत दुनिया का बड़ा मुल्क होने के नाते और एक अजीम ताकत होने के नाते इस वक्त हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म और हिंदुस्तान की हुकूमत को चाहिए कि वो इसराइल को इस जुल्म व बर्बरियत से बाज आने के लिए अपनी हिकमत अमली और अपना इक़दाम जो है वो बरसरे इक़दाम इसके लिए इक़दाम करे और सामने आकर के इसराइल को मजबूर करे इस बात पर वो फ़लस्तीन में जंग बंदी का कदम उठाए और वहाँ पर मज़लूम फ़लस्तीनियों की खून रेज़ी को बंद करे। मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी इस आवाज़ को हुकूमत हिंद जो है वो सीरियस तौर पर लेते हुए इसराइल को इस बर्बरियत से बाज आने के लिए ज़रूर अपनी ताकत और अपनी क़ुव्वत का जो है इस्तेमाल करेंगी। उसके साथ साथ मैं उम्मत मुस्लिमा से गुजारिश करना चाहूँगा कि अपनी नमाज़ों में, अपनी जो है वो अपनी दुआओं में
اسرائیل کی اس ظلم و بربریت کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعاؤں کا خصوصی اہتمام کریں کہ فلسطین کے ان مظلوم، بے کس اور بے سہارا مسلمانوں کی غیبی اور مدد الہی کے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں التجائیں، فریادیں اور دعاؤں کا سلسلہ ضرور کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اس وقت ہم جو ہیں، کیونکہ اسلام امن کا درس دیتا ہے، یہ اسلام خون ریزی کو قطعاً پسند اور برداشت نہیں کرتا، گرچہ ہم اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ کسی اور طریقے سے ان کی مدد نہیں کر سکتے، ہم وہاں پہنچ نہیں سکتے، ہم وہاں جا نہیں سکتے، لیکن ہم اسرائیل کے خلاف آواز تو بلند کر سکتے ہیں، اسرائیل کی اس ذلیل اور کمینی حرکت کی مذمت کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فلسطین کے ان مظلوم لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کے طور پر اسرائیلی پروڈکٹس، یعنی اسرائیل کی جو مصنوعات ہیں، جو وہاں کی کمپنیوں کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، جو ہمارے یہاں بازار میں اور ہماری مارکیٹوں میں عام طور پر رائج اور استعمال ہیں، جنہیں ہم استعمال کرتے ہیں، فلسطین کے ان مظلوم اور بے کس جو لوگ شہید ہو رہے ہیں اور جو اس وقت قسم پرسی کے عالم میں ہیں، پریشانی کے عالم میں ہیں، ان فلسطینیوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کے طور پر تمام امت مسلمہ سے ہماری یہ گزارش اور اپیل ہے کہ اسرائیل کی ان پروڈکٹس کی جو ہے وہ مکمل طور پر ان پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے اور ان کے استعمال کو آپ لوگ قطعاً جو ہے وہ بند کریں، تاکہ اسرائیل کو بھی اس چیز کی عبرت ہو سکے، اور دوسری طرف فلسطین کے ان مظلوم اور نہتے اور بے گناہ بچوں کے ساتھ، وہاں کی عورتوں کے ساتھ، وہاں کے بوڑھوں کے ساتھ ہماری طرف سے اظہار ہمدردی ہو سکے۔ ایک مرتبہ پھر میں کڑے الفاظ میں اس ظلم و بربریت کی مذمت کرتا ہوں، اور اس بات کو ببانگ دہل ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ایک طرف ساری دنیا کے ممالک جو ہیں وہ امن کی بات کرتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف بات کرتے ہیں، لیکن میں کہوں گا کہ آج کے دور میں اس زمانے میں اگر زمین کے اوپر، پوری دنیا کے اوپر اگر سب سے بڑی دہشت گرد کوئی تنظیم ہے، سب سے بڑا دہشت گرد کوئی ملک ہے تو وہ اسرائیل ہے، اور اسرائیل کی اس دہشت گردی سے بڑھ کے دنیا کے اندر کہیں پر بھی کوئی کسی قسم کی دہشت گردی نہیں۔ لہٰذا جو آرگنائزیشنز، جو کنٹریز ٹیرورزم کے خلاف اور دہشت گردی کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، ہم ان سے کہنا چاہیں گے کہ اسرائیل کی دہشت گردی پر آپ کی خاموشی اور آپ کی چپی یہ اس دہشت گردی کو بڑھاوا دینے اور اس دہشت گردی کے ساتھ سینے سے سینہ، کاندھے سے کاندھا ملا کر چلنے کے مترادف اور چلنے کے برابر ہے۔ لہٰذا تمام امن پسند ممالک، امن پسند قوم، امن پسند نیشنز جو ہیں، ان سے ہماری گزارش ہے کہ فلسطین کے اندر ہو رہے اس ظلم کے خلاف اپنی آواز کو بلند کریں، پرامن طریقے سے اس کو کنڈیم کریں، اور اسرائیل کو اس بات پہ مجبور کریں کہ اس ظلم اور ستم اور اس خون ریزی کو فوری طور پہ بند کریں۔ تمام مسلمانوں سے میری گزارش ہے کہ اسرائیلی جو مصنوعات ہیں، جو اسرائیلی پروڈکٹس ہیں، چاہے وہ مشروبات کی شکل میں ہوں، چاہے وہ جو کولڈ ڈرنکس کی شکل میں ہوں، یا جو بھی ان کی پروڈکٹس ہیں، ان کا مکمل طور پہ بائیکاٹ کر کے فلسطین کے نہتے اور مظلوم لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کریں، اور اسرائیل کو سبق سکھانے میں اپنا تعاون، اپنا یوگدان اور اپنا کوآپریشن جو ہے وہ اس طریقے سے پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مسجد اقصیٰ، بیت المقدس، ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرمائے، اور انبیاء کی سرزمین فلسطین کے اندر امن، شانتی اور سکون جو ہے وہ قائم و دائم فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔